असांजे घरनि में गुंदनि में सवनि ॾींहंनि जो सालनि जो महीननि जो समर पियो आहे, अॼु पियो आहे, पर यार पकल मानी बि शरक खे नसीब थियो। सा बाबू पकल मानी भी मोहब्बत फकीर अब्दुल नासिर शलक के नसीब थे। कुर्बान वजा महबूब जे शान जी मकाम जी केड़ी गाल कजे। अल्लाह ताला फरमाए तो फिर भाई माना मुझे घर अच काबतुल्लाह ते पेरी नजर कर, मां अल्लाह जो तो सा वाहिदो हा, मां रब जो बाला तो सा वाहिदो हा, पेरी निगाह से तू दुआ घुर, मां रब जो बाला तो सा वाहिदो हा, मां अल्लाह तुझी दुआ रद्द न कर। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह बेशक पेरी नजर सा दुआ घुर। सुभान अल्लाह ओ मुझा सोना सालिंदा से तवज्जो गाल हा दिल जी बेशक जुमा खान बेशक ये आशिक जो तो मोहम्मद की मोहब्बत शर्त दीन अव्वल है मोहब्बत दिल ते हुंदी आ, जारी पटकंदे न हुंदी आ। बेशक बारक सही मोहब्बत दिल ते हुंदी आ, इश्क दिल में हुंदो आ, सीने में समाइबो आ। वो जॾहिं सीने में समाइजी वेंदो आ, जे यार सां इश्क लॻंदो आ, उन जे तरीक़नि ते उन जे रस्तनि ते उन जे ॻाल्हियुनि ते वो उन जे राह में पाण खे फना फिला करे छॾे। ॾाढी कंहिंजे करे रखीसे, हे लिबास कंहिंजे करे कयोसे, हे पटका कंहिंजे करे ॿधासे, इहे सभु मोहब्बत मदीने वारे घोट। बेशक मोहब्बत जे मैदान में पखिन खोड़िया पख, के चुगन हीरा मोती के चुगन कख, यार लाई तबी लक हलंदे हिकड़ी हबीब। दोस्तों प्यारे अस्सलाम वालेकुम प्यारे प्यारे बहन भाइयों, कमेंट करो, लाइक करो, शेयर करो, चैनल सब्सक्राइब करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे बहन भाई, कैसे ठीक ठाक हो, जहाँ भी रहें आप बातें मुस्कुराते रहें। अल्लाह ताला आप लोगों को सलामत रखे, हमेशा फूलों की तरह खिलते रहिए। आज हमारा व्लॉग जो है बाय रोड स्टार्ट हुआ है। सुबह के टाइम सूरज शुरू हुआ तो उसके बाद हम घर से निकल आए। तो आपको सूरज का मंजर करें 2024 का, क्योंकि पिछले दिन जो सूरज शुरू हुआ नज़र आया ज़ाहिर हुआ तो वो इतना तेज़ और यानी कि नॉर्मल मौसम था। तो आज सूरज में थोड़ी सी नॉर्मली भी है और थोड़ी सी तेज़ी भी है, और गर्मी तो नहीं है लेकिन सर्दी है। कि अभी जो बाइक चला रहा हूँ तो मज़ा दे रहा है बिल्कुल। हालांकि मैं जुराबे जो है पहने नहीं हुए, ऐसे रखे हुए, वरना हम ऐसे चला नहीं थे बाइक। तो आज बाइक भी चलाने में मज़ा दे रहा है, और सूरज की जो शुआएँ लग रही हैं, किरणें नज़र आ रही हैं, वो बहुत मज़ा दे रही हैं, पुरसुकून लग रहे हैं और सुकून दे रहे हैं। क्योंकि सर्दियों में जो ठंड होती है तो उसमें सूरज की जो धूप है वो बहुत पसंद आता है। तो आजकल अभी सूरज की जो खुशगवार शुआएँ जो हैं हमें लग रही हैं वो बहुत अच्छी लग रही हैं। ये जो बोर्ड है ये काफ़ी शिकार पर तो नहीं करके इनको मेकअप किया गया है बोर्ड को, ताकि बंदे को जो मुसाफिर है सफ़र में उनको पता चले, ताकि उनको नज़र आ जाए कि भाई आगे जो कितना किलोमीटर सफ़र बाकी है। ऐसी ज़मीं और आसमां इनके सिवा जाना कहाँ, पड़ती रहे ये रोशनी चलता रहे ये कारवां, चलते रहे ये कारवां। ऐसी ज़मीन और आसमां इनके सिवा जाना कहाँ, पड़ती रहे ये रोशनी। आज की रोशनी को बहुत मज़ा दे रहा है और बहुत खूबसूरत लग रहा है और मज़ा भी दे रहा है। और सर्दी की जो कश तेज़ी थी वो ऐसा लग रहा है कि आहिस्ता आहिस्ता खत्म होता जा रहा है। और आज जो है सूरज बहुत मज़ा, स्कार्फ भी नहीं पहना है, बूट भी नहीं पहने, क्यों? सर्दी है वो आते तो याद कर रहा है। सबा आपने ये लोई पहना हुआ है, बस गर्म हो रहे हैं। फलक आपको सर्दी हो रही है, बहुत बहुत ठंड है। वो पाँव में कुछ भी नहीं है, जोराबे हैं ना शूज़ हैं।
وہ تختی کی مثال یہ بھی ٹھنڈ ہے, تھوڑا سا دھوپ تو نکلتا. آج پھر ہمارے پاس دھند ہے اور موسم ایسا ہے کہ آسمان پر سورج کا نام و نشان نہیں. آج پھر سے سردی, سخت سردی کی لہر. کل دھوپ نکلی تھی, تھوڑی سی دھوپ نکلی اور خوشی بھی ہوئی. کل موسم بھی اس سے نارمل تھا. آج پھر سے ٹھنڈ شروع ہو گیا ہے اور دھوپ بالکل نظر نہیں آ رہا ہے. ہر طرف آسمان پر دھند دھند ہے اور کسی سائڈ میں بھی سورج کا نظارہ نظر نہیں آ رہا. درخت پودے سارے مرجھائے ہوئے کیونکہ سخت سردی ہر کسی کے لیے تکلیف دیتی ہے. اسی طرح پھول پودوں کے لیے اور درختوں کے لیے بھی ایسے ہی ہے. مال جانوروں کے لیے, مال مویشی کے لیے بھی وہ بھی کامتے ہیں سردی میں. مضبوط تو ہیں جانور, ان کے اوپر کھال ہے, لیکن پھر بھی سردی ہوتا ہے ان لوگوں کو. ان چیزوں کی سردیاں, سخت سردی میں لہر اس سے جاری ہے. 12 سے 15 تاریخ کے بتا رہے تھے, آج 14 تاریخ ہے. کل تک سردی کی لہر ہوگی, اس کے بعد شاید سردی کی جو لہر ہے وہ شدید وہ کم ہوتے جائے گا. یہ ہمارے گھر کے نادر آنگن میں پانی پانی ہے کیونکہ سورج نکلتا نہیں ہے. کہاں سے خشک ہوگا؟ سورج کی شعائیں کرنیں آنگن میں بکھریں گے تو خشکی بھی ہوگی اور ہر چیز خشک ہو جائے گی. لیکن اس وقت ہر چیز گیلا گیلا لگ رہا ہے. یہ گاؤں سے سرسوں آئے تھے, پرسوں 3 دن ہو چکے ہیں. ایک بار پہلے بھی تیار کیا, آج پھر سرسوں ہمارے گھر میں تیار ہو رہی ہیں. سرسوں کے ساگ, سوغات, یہ گاؤں کے سوغات ہوتے ہیں. آج کل کے سیزن میں یہی جو ہے نا ہمارے لیے فائدہ مند ہے. ہم سبزی کے خریدنے سے بچ سکتے ہیں. سرسوں جو ہے زمین سے کاٹ کے لے آتے ہیں اور اس کو کھاتے ہیں, بناتے ہیں. ہاں ہے فلک, یہ کیا کر رہے ہو؟ یہ کیا ہے؟ ساگ, سرسوں کے ساگ ہے. ہاں, پلی نہیں ہے, چنے کے نہیں ہے. یہ سرسوں کے ساگ تیار کر رہے ہیں, گاؤں سے آئے ہیں. صبا آج چھٹی ہے, اتوار ہے, تو آپ یہ کام کر رہے ہیں, کٹائی کر رہے ہیں. کاٹیں کاٹیں ساگ, جو سرسوں کا ساگ کھائیں آج. اسکول گئے تھے بابا؟ کہ سردیوں کی چھٹیاں ختم ہو گئی کب کے, ایک دن بھی صبح اسکول نہیں گئے. اور فلک کل گئی تھی. فلک آپ اسکول گئی تھی کل؟ ہاں فلک اسکول گئی تھی کل, صبح اسکول نہیں گئی. کچن کو دیکھ کتنا گندنا بنایا ہوا ہے. یہ کیوں ایسا کیا ہوا ہے کچن کو؟ ہر چیز بکھری پڑی ہوئی ہیں, برتن دھوئے نہیں ہیں. پیٹرن دھو ان کو. فلک احمد کہاں ہے؟ سو رہا ہے احمد. حماد سردیاں ہیں, رات کو ان کی نیند نہیں پوری ہوتی. ہاں رات کو نیند جاگتے ہیں اور ابھی صبح کے ٹائم سوئے ہوئے ہیں. ان کا دن رات ایک جیسا ہے کیونکہ دن سورج تو ہے نہیں, تو بچوں کے لیے دن رات ایک جیسے بن گئے ہیں. یہ سرسوں کے ساگ تیار ہو رہے ہیں, ابل رہے ہیں پانی میں. ان میں تقریباً 2 گھنٹے لگ جائیں گے اسے تیار کرنے میں. تو آگ کی زیادہ ضرورت ہوتی ہے. ہمارے پاس گیس کی آگ ہے, تو گیس سے ہی کام بن جاتا ہے. اگر گاؤں میں ہوتے تو لکڑیاں جلاتی, لیکن یہاں پر گیس ہے. گیس یہ تیار ہو رہے ہیں ابھی. یہ سب اور فلک کچھ کاٹ رہی ہیں, ابھی تک کٹائی کر رہی ہیں. یہ جو سرسوں ہیں ہمارے اپنے آنگن کے ہیں. ان سے بھی ہم نے 2 مرتبہ اپنا سالن بنایا گھر کا, لیکن ابھی جو ہے چھوٹے ہیں کیونکہ سردیاں زیادہ آ گئی ہیں, تو یہ ابھی گرو نہیں کر رہے ہیں. جیسے ہی کچھ سردیاں کم ہوں گے پھر سے یہ بڑے ہوں گے اور ان سے پھر ایک سالن بنے گا انشاءاللہ. اس کے بعد ہم انہیں چھوڑ دیں گے. ابھی جو سرسوں تیار ہو رہے ہیں وہ گاؤں سے آئے ہیں. احمد روٹی پکا رہے ہیں, فتح پہ نہیں بنا رہے ہیں. احمد کیا دیکھو, یہ کیا کر رہے ہو؟ کھانا تیار کر رہے ہو؟ کیا کھایا ہے؟ فلک صبا کیا کر رہے ہو؟ سالن کیا پکایا ہے؟ ہاں صبح والا ساگ ادھر ہے, ڈھکنا اتارو. یہ دن کے والا ہے, میرے لیے یہ پڑے ہیں, اب یہ کھاؤں گا. ٹھیک ہے, یہ میرے لیے پڑے ہیں صبح والے, اب میں کھاؤں گا یہ کھانا. ابھی عشاء کا نماز کا اذان ہو رہا ہے,
नमाज़ पढ़ने जाऊँगा, नमाज़ पढ़ने के बाद आप पता कर खाना खाऊँगा। ये आज आटा लाए किराए थे, मामूली कराए थे, किस टाइम? प्याज कितना पड़ा भाई? कुछ भी नहीं था घर में, टमाटर भी नहीं था। टमाटर नहीं गिराया? नहीं, सवाल पे लाए हैं कैसी बन गई? पड़ोस से। तो यहाँ पर हम पहले वीडियो भी ख़त्म करेंगे आज के ब्लॉग यहीं पर। अहमद और फलक कहाँ है? फलक सो रही है? गुस्से में खाना खाए? हाँ, खा के गई है, रो रही थी। अहमद बाय बाय। आज के बाद यहाँ पर ख़त्म करेंगे, आप इजाज़त चाहेंगे, फिर इंशाल्लाह कल नए ब्लॉग से आपसे मुलाकात होगी। तब तक इजाज़त दीजिए। अल्लाह ने क्या फ़ी अमान अल्लाह। अहमद चलें शाना पानी। ओए ओए